दुलाल बाप बेटे रूपा के नाम से आमीन। कादूस कादूस जिंदा आसमान बा प्यार से बड़े खुदाम इस दुनिया के खालिक और मालिक। तू जो था, तू जो है, तू जो आने वाला है प्यारे खुदा, मैं अपने सारे दिल से, अपनी सारी जान से, अपनी सारी ताकत से, अपनी सारी अकल से तेरे पाक कदमों में गिर कर तुझको सजदा करता हूँ। प्यारे खुदा, तेरा शुक्रगुजार हूँ इस कीमती और सुनहरी मौका के लिए जो तूने मेरी जिंदगी में इनायत किया। नहायत बुजुर्ग रहम करने वाले बाप, तू इत्थे तो सबनी थाई हाजिर है। मेरा ईमान है, मेरा यकीन है, मेरा भरोसा है, तू मेरी मिन्नत दी आवाज सुनने वाला बाप हाँ ते रहम करने वाला बाप हाँ। प्यारे खुदावन, ऐ मेहरबान खुदा, मैं तेरा जिंदा पाक कलाम पढ़ने लगा हूं। मेरे होंठों, मेरे गले, मेरी जुबान का जुमा ले कि तेरे जिंदा पाक कलाम के हर लफ्ज को अच्छे तरीके से पढ़ सकूं, अच्छे तरीके से तेरी तारीफ और तमजीद और हमदो सुना कर सकूं। आमीन। मांग लेते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के वसीला से। आमीन। खुदा उनका शुक्र हो। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, तौबा की सदा में खुश आमदीद। मेरी तरफ से तमाम बहनों को, भाइयों को बहुत बहुत सलाम हो। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको तंदुरुस्ती और सेहत दे, खुदावंद आपकी तमाम कमियां कमजोरियां दूर करके हमेशा की जिंदगी। आज हम मुकद्दस कलाम के एक खूबसूरत हिस्से को खोलेंगे और देखेंगे हमसे क्या कहना चाहता है। तो चलो आओ मेरे बहनों भाइयों, आज का खूबसूरत पैगाम, आज का खूबसूरत कलाम मुकद्दस सुनते और सीखते हैं। मुकद्दस मत्ती ए खुदावन तेरी तमजीद हो, उसका 5 बाब उसकी 9 आयत से खुदावन का जिंदा पाक कलाम पढ़ा और सुना जाएगा। मुबारक है वो जो सुलह करवाते हैं, मुबारक है वो जो सुलह करवाते हैं, क्योंकि वो खुदा के फरजंद कहलाएंगे। आमीन। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की। चलो आओ जानते हैं इस खूबसूरत आयत के बारे में कि इस आयत में क्या पैगाम खुदावन ने हमको दिया है इसके जरिए। बहनों और भाइयों, ये आयत हमें बताती है कि खुदा उनको बरकत देता है जो दूसरों के दरमियान मोहब्बत और अमन कायम करते हैं, लेकिन मसीह के शिगिर्द वो हैं जो अमन करने वाले। अगर आप दूसरों के दरमियान सुलह करवाते हैं, नफरत को मोहब्बत में आपको खुदा के बेटे कहा जाएगा। फरजंद का मतलब यही होता है कि खुदा का मतलब है कि खुदा आपको अपने खानदान का हिस्सा मानता है, क्योंकि आप दूसरों तक पहुंचाते हो। अगर आपके घर या गांव में झगड़ा हो तो नफरत को खत्म करने वाला, अमन कायम करने वाला के साथ नरमी और मोहब्बत से उनके यही खुदा की मर्जी है। याद रखें कि खुदा के बेटे और बेटियां वो हैं जो मोहब्बत को बढ़ाते हैं। मेरे अजीजों, आज हमने सीखा कि सुलह करवाने वाला खुदा के नजर में बड़ा मुबारक है। आए दुआ करें कि खुदा हमें ऐसा हमेशा मोहब्बत और अमन को बढ़ाने वाला हो। खुदा आप सबको अपनी अमन और मोहब्बत से भर दे। आमीन। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत और खुदावंद ये आज का कलाम मुकद्दस हमारी जिंदगी में आ जाए, हमारे दिल में रहे। प्यारे खुदावंद, इसके वसीले से हम सब बरकत पाएं और इसको मानते हुए ऐ प्यारे खुदावंद इस पर अमल करतों को, तेरी मोहब्बत को आगे बढ़ाएं। ऐ प्यारे खुदावंद तेरा शुक्र करता हूँ प्यारे खुदावंद, आज के इस वक्त के लिए जो तूने मेरी जिंदगी में इनायत किया। मुझको जो हिम्मत बख्शी, मुझको जो ताकत बख्शी कि मैं तेरे पाक कदमों में आकर गिरा और आज का खूबसूरत पैगाम अपने तमाम बहनों भाइयों तक भी पहुंचाया। तो मेरे प्यारे खुदावंद, इस वसीले से हमारी सब खुताओं को माफ कर, हमको हमेशा की जिंदगी में दाखिल कर। हमारी जिंदगी से तमाम बुरी ख्वाहिशें, बुरी सोचें, बुरे ख्यालात जाते रहें। ऐ मेहरबान खुदा रहम कर, ऐ मेहरबान खुदा रहम कर। शुक्र और तारीफ हो जिंदे नहायत बुजुर्ग रहम करने वाले बाप का। तो चलो आओ मिलकर हम खुदावंद के आगे सच्चा इकरार करें कि ऐ खुदावंद, आज से हम तेरी नहीं बल्कि बढ़ाएंगे, जैसा तूने फरमाया है कि दूसरों के दरमियान झगड़ा नहीं, नफरत नहीं, सुलह कायम करो। अगर कोई बहन भाई किसी से झगड़ते हैं तो उनमें भी सुलह कायम करो। तो खुदावंद हमको इस वसीले से बड़ी बरकत दे, खुदावंद हमारे साथ हो। तो आओ मिलकर हम खुदावंद के आगे अपने अपने गुनाहों का इकरार करके खुदावंद के आगे सच्ची तौबा करें कि ऐ खुदावंद हमको माफ कर और अपने कलाम में बढ़ने की हमको हिम्मत और ताकत बख्श। तो चलो मिलकर तौबा का अमल पढ़ते हैं।
तौबा का अमल, ऐ मेरे खुदा मैं अपना सिर्फ दिल से पशेमान हूँ کہ میں نے تیری بے حد نیکی اور بزرگی کے خلاف گناہ کیا. میں اپنے سب گناہوں سے نفرت کرتا ہوں کیونکہ تجھ کو ناخوش کرتے ہیں میرے پیارے خداوند. تو جو پیار کی لائق ہے مضبوطی سے ارادہ کرتا ہوں تیرے پاک فضل کی مدد سے تجھے ارگج نرائی نہ کروں بلکہ گناہوں کی راہوں سے کنارہ کروں. آمین. اب ہم وہی دعا کریں گے جو خداوند نے اپنے پاک شاگردان سانو سکھائی ہے. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک من جائے, تیری بادشاہی ہے, تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. مرے روز جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو بھی مرے قرض ہمیں بخش, ہمیں جمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا کیونکہ بادشاہت قدرت جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے. آمین. سلام مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ ہے, تو عورتوں میں مبارک ہے, مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع ہے. مقدسہ مریم خداوند کی ماں ہم گناہ گاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت. آمین. خدا کی تمجید جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو جیسے کہ ابتدا میں تھا اور ہمیشہ ہوگا. اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل, پاک روح کی شراکت اور رفاقت تمام مسیح کلیسیا کے اس گاؤں میں بسنے والوں کے, میرے پورے خاندان کے, میری پوری فیملی کے, اس کائنات کے, اس مخلوقات کے اور تمام ان بہنوں بھائیوں کے جو اس ویڈیو پیغام کو سن رہے ہیں ہمیشہ سے ہمیشہ تک ساتھ رہے. آمین. جلال باپ بیٹے پاک روح دے ناتے. آمین. ایم سی رحم کر ہے, پیرے خداوند رحم کر ہے. مہربان خدا ہماری اس وقت کی فریاد کو سن, اپنی حضوری میں قبول فرمائے. مہربان خدا رحم کر دے, فضل کر دے, زندگی بخش دے. پیارے خداوند اے مہربان خدا کائنات کے خالق اور مالک, اے مہربان خدا میں دعا کرتا ہوں میں جا رہے ہیں ان کو اپنی منزل مقصود تک جا, جو اسپتالوں میں گھروں میں بیمار ہیں ان کو تندرست کا بسرا عنایت کر. اے مہربان خدا جو کوئی بہن بھائی اس وقت دکھ میں ہے, پریشانی میں ہے, پیارے خدا ان کی دکھ پریشانی جاتی رہے. پیارے خدا ان کی تمام دکھوں تکلیفوں کو دور کر کے پیارے خداوند ہمیشہ کی زندگی میں داخل کر. پیارے خداوند تیرے آگے دعا کرتا ہوں. اے مہربان خدا کل کائنات کے خالق اور مالک ہماری اس میں قبول فرما. مانگ لیتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے. آمین. خداوند کا شکر. میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں, آج کا یہ پیغام اچھا لگا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ بھی کریں اور دوسروں تک شیئر بھی کریں. آپ سب کی بہت مہربانی ہوگی. خداوند آپ سب کو اس وسیلے سے بڑی برکت دے. آج کا پیغام سننے کے لیے میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آج آپ میرے پیغام کو سنتے ہیں اور شیئر بھی کرتے ہیں اور لائک بھی کرتے ہیں. تو خداوند اس وسیلے سے آپ کو بڑی برکت دے. خداوند آپ کی حفاظت کرے, نگہبانی کرے. تو میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں, آج کے لیے اتنا ہی. تو میری طرف سے بہت بہت سلام ہو. خداوند آپ سب کو برکت دے. آمین. خداوند کا